अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम सजगा विद काशिफ मियो के साथ मैं हाजिर हूँ। दोस्तों, आज हम सिर्फ एक ही मौजू पर बात करेंगे। ये जो पाक ईरान जो एक महाजराई शुरू हुई है, जो ईरान के हमले के बाद इस वक्त सूरत हाल काफ़ी कशीदा है, हम इसी के ऊपर बात करेंगे। और ये एक संजीदा मौजू है, तो इसलिए आज हमारी बात सारी की सारी संजीदगी पर मबनी होगी। तो दोस्तों, बाकायदा आगाज़ करने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है, अच्छी बात है। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो ज़रा इसे सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और आगे भी शेयर करें, ताकि हमारा यूट्यूब जो है चैनल बढ़े। आपके ताउन से पहले भी वैसे बढ़ रहा है, इंशाल्लाह मज़ीद बढ़ेगा। चलिए दोस्तों, अब बाकायदा आगाज़ करते हैं। दोस्तों, ईरान ने ये जो हमला किया है, आपको सबको मालूम है, जैश अदल का नाम लेकर, जो कि सरासर एक इंतहाई भोंडी बात की है ईरान ने, कि उसके मकासद यकीनी तौर पर कुछ और हैं। हम उन मकासद की भी बात करते हैं, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा कुछ अर्सा पहले वाली अपनी बात याद करवाऊंगा। जब ईरान ये जो ईरान की मदद से फ़लस्तीन में ये जो कोहराम मचा है, जो बेचारे मजलूम फ़लस्तीनियों की का खून बह रहा है, उसके पीछे भी मैंने आपको बताया था कि असल किरदार ईरान है, जो कि ये चाहता था कि सऊदी अरब और इसराइल के जो अपने बाहमी मामलात हैं वो आगे ना बढ़ें, क्योंकि उसे नज़र आ रहा था कि सऊदी अरब और इसराइल बहुत तेज़ी से बढ़ रहे थे, करीब एक दूसरे के करीब हो रहे थे। तो उसका सरासर इसको ईरान को नुकसान था। तो ये करने के लिए ईरान ने उन मजलूम फ़लस्तीनियों को बेघर करवा दिया, अपनी छोटी सी तो नहीं कहना चाहिए, सिर्फ अपने ज़ाती मकासद की खातिर। ईरान ने वहाँ पर जो हज़ारों बच्चे शहीद हुए हैं, जो ख़वातीन और जो अपना मर्द हजरात हैं, सब के सब बेघर हुए हैं, उन सब के पीछे ये ईरान था। तो अब ये बातें ढकी छुपी नहीं रहीं। वो वहाँ पर ये उनको गीदड़ भभकियाँ लगाता रहा, जी मैं इसराइल पे हम हमला कर सकता है, ये ईरान ये कर सकता है, ईरान फलाना कर सकता है, धमकाना कर सकता है। लेकिन वो किया क्या, टाइम टाइम फिश, वो जैसे पानी का बुलबुला बैठ जाता है ना, उसी तरह से ईरान उसके बाद बैठ गया। उसके मकासद पूरे हो गए थे। सऊदी अरब और इसराइल की जो थे बाहमी मुज़ाकरात, उनकी उन दिनों टीम आ रही थी इसराइल की, वो सब मनसूख हो गए, वो पीछे चले गए, ईरान का मकसद पूरा हो गया। अब वहाँ पर उन बेचारे मजलूम फ़लस्तीनियों का खून बह रहा है और ईरान अपने आराम से सुकून से बैठा हुआ है। अब होना तो ये चाहिए था कि ये अपने वादे पूरे करता, लेकिन उसने अब मज़ीद पंगा करने की कोशिश की। अब वो पाकिस्तान को भी छेड़खानी उसने शुरू की है। ये छेड़खानी कोई उसने ऐसे ही नहीं की। जैश अदल तो एक बहाना है, पाकिस्तान निशाना है इसमें। और सिर्फ पाकिस्तान पे नहीं किया, उसने शाम और इराक में भी हमले किए हैं, यानी 3 मुल्कों में बैक वक्त, और तीनों मुसलमान मुल्क हैं, जिस पे ईरान ने जो है ना हमला किया है, साजिश की है, ढोंग रचाया है अपनी शैतानियत फैलाने के लिए। ये सब का सब उसने किया है। तो यकीनन इसका जवाब आएगा, और ये जवाब देना बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर मुल्क है। ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान आराम से बैठा रहे और बस कि जी हाँ जी ठीक है, आपने हमला कर दिया, बस ठीक है, चलो कोई बात नहीं। वो जो है कैंप में, और उस कैंप में बेचारे जो है ना बच्चे और इस तरह के, मतलब कोई उसने कोई ऐसा हमला नहीं किया कि किसी बाकायदा कोई वहाँ पर हो, दहशत गर्द हो या कुछ और, क्योंकि पाकिस्तान तो खुद दहशत गर्दी का शिकार है। तो ईरान ने ये सारे का सारा जानबूझकर जो किया है, अब वो पाकिस्तान को इंगेज करना चाह रहा है, फंसाना चाह रहा है। तो पाकिस्तान के पास इस हमले का जवाब देने के अलावा और कोई चाराकार नहीं है। ये बात मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूँ कि इस वक्त जो हमारे बड़े चीफ्स हैं, वो आपस में सर जोड़ लिए हैं, उनकी मुलाकातें बातें वगैरह चल रही हैं, और अगले 24 से 48 घंटे के अंदर ईरान को ज़रूर जवाब मिलेगा, और बहुत जल्द जवाब मिलेगा, क्योंकि ये पाकिस्तान की बका के लिए और सालमियत के लिए ज़रूरी है। ईरान बेशक मुसलमान मुल्क है, लेकिन हर मुल्क की अपनी खुद मुख्तारी होती है। और दूसरी बात यह भी है दोस्तों, कि अगर हमारी अफवाज ने ईरान को जवाब ना दिया, तो अपने मुल्क में पहले ही अफवाज पर बहुत तनकीद होती है। कभी उनको DHAs के लिए, या उनको जो है ना कोई FWOs या कोई फौजी फर्टिलाइज़र मीन्स के कारोबार के हवाले से कहा जाता है, या इन तरह के कामों के हवाले से कहा जाता है। पहले ही मुल्क में बहुत तनकीद है। तो ये मुमकिन नहीं है
کہ ہماری بہادر افواج ایران کو جواب نہ دے۔ کیسا جواب دینا ہے، کس طرح دینا ہے اور کب دینا ہے، یہ فیصلہ تو افواج نے ہی کرنا ہے، لیکن جواب ضرور ملے گا۔ آج ہمارا سفیر بھی واپس آ گیا ہے، اور اس کے علاوہ امریکہ نے بھی ایک جو مزید ڈیولپمنٹ ہے کہ امریکہ نے اس حملے کی بڑی بھرپور مذمت کی ہے اور ایران کو اس کا منبع قرار دیا اس شیطانیت کا کہ ایران سب کے ساتھ کر رہا ہے۔ تو اس کے دوسرے ایفیکٹس بھی ہیں۔ اگر پاکستان کو ایسا جواب دیتا ہے تو اس میں امریکہ کی بھرپور حمایت بھی پاکستان کو حاصل ہوگی۔ تو لیکن یہ ہمیں کسی اور کی وجہ سے نہیں کرنا، ہم نے ایران کو جو جواب دینا ہے وہ اپنی خود مختاری کی وجہ سے دینا ہے، اپنی سالمیت کے لیے دینا ہے، جس طرح بھارت نے کیا تھا اور اس کو ایک کی جگہ پر 6 جگہ پہ سپاٹس پر وہاں پہ نشانہ ہوا تھے، تو یہاں پر بھی ضرور جواب دیں گے اور بہت جلد دیں گے۔ یہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے پوری توقع ہے کہ ہماری افواج جو ہے ایران کو ضرور جواب دے گی، اور ایران یہ جو کر رہا ہے شیطانیت، اس کا کوئی کسی کو خاص فائدہ نہیں ہوگا۔ ایران مزید تنہائی کا شکار ہو جائے گا۔ پہلے ہی وہ تنہا ہے، اب اس نے اپنے پاکستان کے ساتھ مزید پنگا لیا ہے۔ حالانکہ پاکستان اور ایران کے بہت اچھے تعلقات رہے ہیں، ایران نے بلا شبہ بہت جگہوں پر پاکستان کی مدد بھی کی ہے، کشمیر کے معاملے میں جیسے خواجہ آصف صاحب آج بتا بھی رہے تھے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کسی ملک کی خود مختاری کو چیلنج کر دیں۔ یہ ایسے ہی ہے، اگر پاکستان ایران کو کرے گا تو پھر ایرانیوں کو جو محسوس ہوگا ان کے جذبات بھی اسی طرح ہوں گے، لیکن کیونکہ پہل ایران نے کی ہے تو اب جواب دینا پاکستان کی مجبوری ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ کہا ہے کہ وہ پاکستان پہل نہیں کرتا، بھارت کے ساتھ بھی نہیں کرتا پاکستان، لیکن جواب ضرور دیتا ہے۔ تو دوستو جواب ضرور ملے گا اور بہت بھرپور ملے گا ایران کو، اور انشاءاللہ امید ہے کہ اس کے بعد دوبارہ ایران ایسی غلطی نہیں کرے گا۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی آج یہ میں نے مختصر سا ویلاگ ہی بنانا تھا، کیونکہ مجھے خود کافی غصہ تھا کہ یہ ایران نے جو کیا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، ہم ایک قوم ہے، بے شک آج کل ہمارے سیاسی مسائل ہیں، ہمارے معاشی مسائل بھی ہیں۔ آج ہی ہمیں IMF سے قسط بھی ملی ہے اور UAE سے بھی $2 ارب رول اوور ہوئے ہیں، تو اس سے استحکام آنا تھا، لیکن ایران کی اس حرکت سے وہ جو معاشی استحکام ہے وہ ذرا ڈگمگائے گا، لیکن زندہ قوم رہنے کے لیے اور عزت سے رہنے کے لیے یہ چیزیں برداشت کرنا پڑتی ہیں۔ تو ہمیں یہ جواب دینا پڑے گا اور ایران کو یہ جواب ضرور ملے گا۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ کب ملتا ہے، آج مل جاتا ہے، کل ملتا ہے، پرسوں ملتا ہے، لیکن جواب ملے گا ضرور اور بھرپور جواب ملے گا۔ اور آخری بات یہ ہے کہ ایران یہ جو سازشیں کر رہا ہے ان سب میں ایران کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ ایران کو توقع ہے کہ بھارت اس کی مدد کے لیے آ جائے گا یا اس کو سپورٹ کرے گا یا روس اس کو سپورٹ کرے گا، لیکن یہ ایران کی بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ اگر پاکستان کے ساتھ وہ پنگا کرے گا تو چین بھی پاکستان کا ساتھ دے گا اور روس بھی ایران کی اس طرح سے مدد نہیں کرے گا جس طرح سے ابھی اس نے اسرائیل کے خلاف کی ہے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کا ویلاگ کیسا لگا۔ تو دوستو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور جاتے جاتے آخر پہ پھر وہی درخواست کہ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ذرا اسے سبسکرائب کر لیں، اور جنہوں نے کیا ہوا ہے ان کا شکریہ بھی، اور وہ ویڈیو کو بھی شیئر کریں تاکہ اسی طرح ہمارا چینل بڑھتا جائے۔ اس کے ساتھ ہی دوستوں مجھے اجازت دیں، شکریہ، اللہ حافظ۔